GNN کے संग में हमारे आज के मेहमान हैं मारूफ मोटिवेशनल स्पीकर और ट्रेनर साहिल अदीम। मुलाकात के लिए उनके घर पहुंचे तो उन्होंने हमारा पुरतपाक खैर मकदम किया। साहिल अदीम के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहा। आजकल आप एक नए तनाज़े का शिकार हो गए हैं। ये जो चैनल पे जहाँ ये गुफ्तगू हुई, क्या वो कोई प्लांटेड प्रोग्राम था, व्यूज़ और कोई रेवेन्यू का चक्कर था, या इत्तफाकन ये गुफ्तगू हो गई थी? देखिए, मैं दो चीज़ें मैंने भी सुनी हैं कि वो लड़की एम्प्लॉई, वो उनको मैं बता दूँ, वो जहाँ जितने भी लाइव ऑडियंस बैठी सब एम्प्लॉईज़ हैं वो वहाँ के। रात को 11 बजे शो रिकॉर्ड हो रहा है, कौन सी ऑडियंस ने आना होता है, तो फिर यही करते हैं, अपने रिश्तेदारों को बुला के बिठा दो यार, पब्लिक दिखानी होती है। ठीक है, ये तो इसमें तो वो सारी ऑडियंस जो थी वो उनके अपनी एम्प्लॉई ज़्यादातर सारे एम्प्लॉइज हैं, और हर टीवी चैनल के हर शो में अपने जानने वाले बिठाए होते हैं। कौन बुलाएगा जी टीवी लाइव ऑडियंस, और वो भी सवाल उनके ज़हन में हो। ठीक है, ऐसे तो नहीं होगा। बहरहाल मेरा अपना ख्याल ये है कि कोई भी टीवी चैनल, मैं आपको इतनी सी बात बता दूँ कि अगर ये पूरा शो कोई देख लेता ना, तो फिर ये वायरल ना होता। ये फिर अगर वायरल होता तो फिर ये ग्लोबल लेवल पे वायरल जाता। ये इतना काटा उन्होंने, अगर इतनी प्लांटेड होते ना वो, तो फिर वो वाले से ना काटते। हाँ। जिसमें सही शोले निकले ना। ठीक है, अच्छा, अभी सही शोले अभी अलग थे। खलील साहब जो है ना, खलील साहब माशाल्लाह बड़ा कड़ा किस्म का स्टैंड है उनका, बड़े जलाली तबीयत है उनकी, और वो जैसे हैं वैसे ही हैं। हाँ। वो बंदा मुनाफिक नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मैं गारंटी, खरे आदमी। जी हाँ, वो जैसा बंदा आपको नजर आता है माशाल्लाह, वो असल में अंदर से भी वैसे ही है। तो वो तो नहीं छोड़ते ना। हमें तो टीवी पे देखे ना कि भाई इसको बाहर ले जाओ, ऐसे नहीं होता। जब एक खातून या एक मर्द, ये तो शुक्र है वो खातून थी, ये तो ये कह रहे हैं ना वो खातून के सब, वो कोई लड़का होता तो उसको उन्होंने दो टुकड़े कर दिए। तो मैंने भी कर दिए होते कि वो भाई इतना तुझे क्या हो गया, मगर वो पूरा हिस्सा ही कट गया। तो ये एक इस बात की ज़मानत ये है कि टीवी जो है ना वो उस चीज़ को लिमिट करता है कि नहीं यार, माशरे में वो वाली चीज़ ना चली जाएगी जिसमें स्टाल आए लोगों को। फिर भी मैं आपको ज़रा बैक ड्रॉप बताता हूँ। जब ये क्लिप, ये पूरा 1.5 घंटे का शो है, बल्कि इससे भी ज़्यादा का, जो 21 है, तो मैं तो खैर गेस्ट था उधर, तो मेरा तो शो नहीं खलील साहब का है, मगर पूरे शो के बीच में बंदे को, वैसे भी मेरे भी ना, मतलब मैं माहिर नफ्सियात हूँ, मेरा बहुत तजर्बा हो गया स्क्रीन के ऊपर, पता चल जाता है कि यार ये वाला शो में ना ये वाली चीज़ ट्रिगर कर जाएगी। हाँ। तो जब इस पूरे मामले के बाद ना मेरी 10 मिनट की गुफ्तगू थी, क्योंकि मैं तो गेस्ट था, मैं तो नहीं इंटरवीन कर सकता, तो क्योंकि मैंने रमज़ान ट्रांसमिशन की हुई है समा के साथ, एंड दे स्टिल रनिंग ए प्रोग्राम विद मी, इंशाल्लाह अभी कुछ अरसे में उसकी चलेंगे, मगर उसका भी पायलट तैयार हो रहा है। तो मैंने उनसे ही कहा था कि यार ये वाला हिस्सा पूरा ही काट देना है। जैसे सर, जहाँ तक एक ख़ास सुर की बात है, ख़ास एक फ्लेवर की बात है, वो तो सब भी कटेगा। जो चीज़ वो वाली चीज़ है जिसमें मैसेज आगे जाना चाहिए वो आप डाल देंगे, या पूरा ही काटना पड़ा तो पूरा काट देंगे। मैं वो क्यों बता रहा हूँ, किसी को भी नहीं ये लगा था कि ये प्रोग्राम जो है ना ये वायरल मटेरियल है या मार्केटिंग मटेरियल है, बिकॉज इरादा ये था कि काटे। और जब मैंने पहली दफ़ा ये प्रोग्राम पूरा देखा था, जब ये लॉन्च हो गया था, तो मुझे आसिम साहब ने भेजी, जो प्रोड्यूसर उनके, कि ये है देखें, क्योंकि उनको ये लगता, हम सब भी डर थे कि वो वाला पूरा हिस्सा तो नहीं चला जाएगा। हाँ। ठीक है जी, जा भी नहीं सकता था कॉमन सेंस से। तो मैंने भी देखा, तो मैंने कहा चलो ठीक है यार, बस वो आज तक बात गई है, कहानी ख़त्म। Nobody anticipated, not even him, me, यही कोई प्लांटेड होता ना सारा कुछ, तो सब के सब एक ख़ास एंगल से देख रहे होते इसको कि यार वो वाला हिस्सा डालना होगा। हाँ। जो असल में हिस्सा हमें डर था कि वायरल हो जाएगा, वो तो कट ही गया। सो मुझे भी ऐसा मसला नहीं था कि, ना ही मैंने सोचा था। ये तो 12 घंटे बाद जब मुझे मीम्स मुझे आना शुरू हुई ना, तो फिर मैंने कहा कि यार ये इतनी सी बात को, मतलब कोई एक ख़ास एक सोशल मीडिया के ग्रुप्स होते हैं वो डाल रहे हैं मुझे, इसलिए ये वाली हिस्सा डिज़र्व नहीं करता था इस लेवल की अटेंशन, विच इज़ अनदर, एक और सबूत है ये। हाँ। कि आवाम जो है ना उसका अभी शोर डेवलप नहीं हुआ। ये साफ बात, ये देखें एक और सबूत है। मैं कोई 95% 90% की बात नहीं करूँगा। देखिए, मैंने लड़की को जाहिल या औरतों को जाहिल सिर्फ दीन के ज़ुमरे में कहा कि दीन के अलावा भी कोई इल्म है दुनिया में। ये लंबे लंबे बाल हमेशा पेंट कोट में मलबूस दिखाई देते हैं, आपका हुलिया कहीं से भी मजहबी मुबल्लिगों जैसा नहीं है, जबकि हमारे यहाँ
تو جیسا عقیدہ ہوتا ہے, جیسا اس کا فرقہ ہوتا ہے, ویسا گیٹ اپ بھی لوگ کرتے ہیں. جی ہاں, اصل میں نا میں چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کا ہر لڑکا اور ہر لڑکی مذہبی مبلغ ہو. ہر لڑکا اور ہر لڑکی ہر وقت مذہبی مبلغ ہو. ٹھیک ہے, مذہب کا تو خیر میں لفظ نہیں لیتا, اسی کے میں اس کو میں تبدیل کر کے دین کا لفظ جو ہے نا, دین کا مبلغ ہو, جو ہے نا اصل لفظ جو اللہ نے بتایا ہے وہ دین. اللہ نے کبھی مذہب نہیں کہا. اچھا, ایک دفعہ بھی قرآن میں مذہب کا لفظ نہیں آیا. دین اور مذہب میں کیا فرق ہے؟ دین جس کے اندر ہم اس وقت عمران خان, نواز شریف, زرداری, آرمی, جو بھی سب کچھ, یہ پولیس, عدلیہ, یہ سب دین ہے. قرآن میں انہی الفاظ میں یہ دین ہے. عدلیہ دین ہے, پولیس دین ہے, آرمی دین ہے, پولیٹیکل جو نظام ہے ہمارا سب سے پہلے یہ دین ہے. یہ ہیں اصل میں جو ہمارے بچے پال رہے ہیں. انہی کے بولے ہوئے الفاظ, لکھے ہوئے الفاظ جو ہے نا, وہ ہمارے بچوں پہ ڈائریکٹ اثر کرتے ہیں. یہ ایجوکیشن پالیسی ہو, یا ایگریکلچر پالیسی, اکنامک پالیسی ہو, فورن پالیسی, ایوری تھنگ کمنگ فرام دی سیکٹرز ہی ہے نا یہ سارے کے سارے. تو سپریم کورٹ اصل میں دین کا ادارہ ہے. قرآن میں جو کہا ہوا ہے, جو میرے نبی کی سیرہ میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی, سپریم کورٹ دین کا ادارہ. علی بن ابی طالب قاضی القدہ تھے. ٹھیک ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی قاضی تھے, فیصلے وہ کرتے تھے. تو جب حضرت علی بھی قاضی ہیں, میرا نبی قاضی سب سے بڑا, تو اس کا مطلب ہے مسلمان کا سب سے پہلا کام تو منصف اور انصاف ہے. اب آپ کہیں سے بھی قرآن پاک اٹھائیں گے, اردو میں جتنے بھی ترجمے ہوں گے نا, جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے نا دین, نیچے لکھ دیا انہوں نے مذہب. اچھا, یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو چینج کرنا ہے ہم نے. یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں, ہر لڑکا ہر لڑکی, چاہے وہ سوٹ پہنتا ہو, شلوار قمیض پہنتا ہو, کیونکہ اسلام میں ڈریس تو ہے نہیں, ڈریس کوڈ ہے. تو وہ مردوں کا جو ڈریس کوڈ ہے وہ یہ ہے کہ میرا ناف سے لے کے گھٹنے تک کور ہو بس. اس کے علاوہ جس طرح کی مرضی, جس کلر کی مرضی, جس طریقے سے بھی آپ نے جو بھی کام کرنا ہے اس میں آسانی ہے وہ کریں آپ. اس کے لیے جو پہناوا آپ کو ضرورت ہوگا وہ پہنیں. یہ ایک ایسا معاملہ جیسے شلوار قمیض, ٹھیک ہے, یہ میرے نبی نے تو کبھی نہیں پہنی. ہاں, یہ تو اسلامی ڈریس نہ ہوا نا. اسلامی ڈریس تو وہ ہونا چاہیے تو میرے نبی نے پہنا. بالکل ٹھیک بات ہے. آپ کنسلٹنٹ بھی ہیں, ماہر نفسیات بھی ہیں, یوٹیوبر بھی ہیں, مبلغ بھی ہیں, اتنے سارے کام کیسے کر لیتے ہیں؟ یوٹیوب میں نہیں کرتا سر. اصل میں یوٹیوبر ایک خاص پروفیشن, یوٹیوبر کا ایک خاص ٹیگ ہے, موٹیویشنل اسپیکرز کا ایک خاص ٹیگ ہے. یہ ایک موٹیویشنل اسپیکر ایک دھندا ہے, پروفیشن ہے, وچ از اے گڈ پروفیشن ان لاٹ آف تھنگ. پاکستان میں نہ کریں بس یہ کام. بس ایک قوم, کیا لفظ بولا, جہالت کے علاوہ اچھا لفظ کیا ہونا چاہیے, کیونکہ لا علمی نہیں ہے. یہ نخرہ نہیں میں اٹھانے دوں گا پاکستانیوں. لا علم ایک الگ چیز ہوتی ہے. کسی کو بھی نہیں آپ کہہ رہے تھے کہ او بھائی یہ تم نے دین تباہ کر دیا, بڑے لا علم آدمی ہو, اس سے کوئی علاج نہیں ہونا. کینسر کے پیشنٹ کو بتانا پڑتا ہے کہ کینسر کا مرض ہے بھائی, یہ دوائی ہے اس کی. تو اور یہ بائی دا وے قرآن سے میں بھی آپ کو ثابت بھی کر دیتا ہوں. مگر موٹیویشنل اسپیکر جو ہے نا, وہ اس قوم کو زیب دیتے ہیں جس قوم کے اخلاقی اور جو کمپٹنٹ, اپنی اپنی فیلڈ کے کمپٹنٹ لوگوں کی شرح خاص تناسب میں ہو. جب ایک گاڑی الٹی چل رہی ہے اس کو ریس نہیں دیتے ہوتے. موٹیویشنل اسپیکرز ضرورت ہوتے ہیں قوم کو ریس دینے کے لیے کہ بھائی اور بڑھاؤ, انرجی لے کے آئے. ایک انکمپیٹنٹ قوم کو ریس دے دیا آپ نے, وہ الٹی گاڑی چلا رہے ہیں, وہ تو وہ کھڈے میں ہی جائے گی نا پیچھے, یا کسی اور کو مار دے گی. سو ہمیں اس وقت مورل ٹرینرز کی ضرورت ہے. پہلے دن سے قبر تک کا یہی کام ہے کہ ہر وقت مورل اپلفٹ کرتے رہیں. تو جب مورل ٹرینرز آئیں گے نا پوری قوم میں, تو ایک نسل میں انشاءاللہ کام ہو سکتا ہے. مگر اگر وہ نہیں ہوئی تو موٹیویشنل اسپیکنگ بند کروائیں. یوٹیوبنگ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کی طرح چل رہی ہے, وہ مسلم لیگ والے ہوں, پی ٹی آئی والے ہوں, جو بھی ہوں,